नाजरीन, मेरा नाम है अनस मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कुदरत जब अपना जलवा दिखाती है तो इंसान की सारी ताकतें और तमाम मंसूबे लम्हों में खाक हो जाते हैं। कभी बारिश खेतों के लिए रहमत बनती है और कभी यही बारिश सैलाब की सूरत में खौफनाक आफत लेकर आती है। हाल ही दिनों में आने वाले सैलाब ने बस्तियां उजाड़ दी, खेत खलियान डुबो दिए, हजारों घर पानी में बह गए। लोग अपनी आंखों के सामने अपनी मेहनत की कमाई डूबते देख रह गए और कुछ न कर सके। लेकिन दोस्तों, इन्हीं लम्हों में एक मंजर दुनिया के सामने आया जिसने लाखों दिलों को हिलाकर रख दिया। पानी के बेरहम रेले ने हर चीज अपने साथ बहा दी, मगर बीचों बीच एक ऐसा मंजर उभरा जिसे देखकर हर जुबान पर बेख्तियार सुबहान अल्लाह का कलमा जारी हो गया। दुनिया भर के लोग, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, यह देखकर हैरत में पड़ गए कि आखिर इतनी बड़ी तबाही के बीच यह कैसे मुमकिन हुआ। क्या यह महज एक इत्तेफाक है या फिर अल्लाह अपनी सलाम की सच्चाई दुनिया के सामने ला रहा है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको वही हैरत अंगेज मनाजिर दिखाएंगे, वो मंजर जिन्हें देखकर दुनिया भर के लोग दम रह गए और हर कोई यही कहने पर मजबूर हो गया कि यह अल्लाह की किताब का जिंदा मौजज़ा है। दोस्तों, आपको याद होगा एक कुछ अरसा पहले अमेरिका शहर के लॉस एंजलिस में भी ऐसा ही नाकाबिले यकीन मंजर देखने को मिला था, जब खौफनाक आग ने पूरी बस्ती को जलाकर राख कर दिया था। हर घर मलबे का ढेर बन गया था, लेकिन सब हैरान रह गए जब एक मुसलमान का घर सलामत निकला। बाद में जब हकीकत सामने आई तो पता चला कि उस घर के अंदर कुरान मजीद मौजूद था और यही वो हकीकत थी इसने दुनिया भर को चौंका दिया। वो वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है और लाखों लोगों ने देखी है और कमेंट पढ़कर लग रहा था कि गैर मुस्लिम भी उस पर दम बखूद थे। और दोस्तों, जब बिल्कुल ऐसा ही मंजर हालिया सैलाबी तबाहकारियों में देखने को मिला। पानी ने हर शहर को बहा दिया, हर तरफ बर्बादी के मंजर थे, लेकिन इन्हीं लम्हों में एक मंजर दुनिया के सामने आया जो आम नहीं था। यही वजह थी कि यह वीडियो बड़ी तेजी के साथ वायरल हो रही है और हर देखने वाला सोचने पर मजबूर है कि यह वाकई अल्लाह की किताब का जिंदा मौजज़ा है। दोस्तों, आप वीडियो में देख सकते हैं कि इंडिया के बड़े बड़े डैम्पों के दरवाजे यकायक टूट पड़े हैं। पानी पहाड़ी रेली की तरह बेकाबू होकर निकला और लम्हों में रास्ते तोड़ गया। खेत उजाड़ दिए और बस्तियां डुबो डाली। शोरगुंगा बरपा है, लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। औरतें बच्चों को सीने से लगाए रो रही हैं, जगह जगह शायरन बज रहे हैं और इंतजामिया मुसलसल ऐलान कर रही है कि बस्तियां खाली कर दो। लेकिन पानी की रफ्तार इतनी तेज है कि कोई सहारा नहीं बन रहा। यह तूफानी पानी सरहद पार करता हुआ पाकिस्तान में दाखिल हुआ। गाँव के गाँव मलबे का ढेर बन गया। खड़ी फसलें लम्हों में बह गई, माल मवेशी डूब गए, घरों की बुनियादें हिल गई और लोगों की जिंदगी भर की जमा पूंजी लम्हों में पानी की नजर हो गई। न सिर्फ घरों का सुकून छीन गया, बल्कि सैकड़ों खानदान खुले आसमान तले बेयारों मददगार हो गए। सोशल मीडिया पर इस सैलाब की बेशुमार वीडियो और मनाजिर शेयर हुए जिन्हें देखकर हर दिल दहल उठा। और फिर इन्हीं मनाजिर के बीच एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने सबको हैरान कर दिया। इसी सैलाबी पानी में एक 100 पर तैरता हुआ पाकिस्तान की जमीन पर आ गया। लोगों ने जब इसे उठाया और खोला तो हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ। यह कुरान करीम था, ना सफा फटा, ना वही कलाम, वही अल्फाज, वही जलाल, बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी छप कर आया हो। यह मंजर देखने वालों पर बिजली की तरह गिरा, आंखों अश्क बार हो गई और जुबानों पर बेसाख्ता सुबहान अल्लाह का विर्द जारी हो गया। इसी लम्हे दिलों ने गवाही दी कि अल्लाह का फरमान सच्चा है। जैसा कि सूरतुल हिज्र आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बेशक हमने इस कुरान को नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफिज हैं। दोस्तों, यह वाकया महज एक हादसा नहीं बल्कि अल्लाह ताला की कुदरत की जीती जागती दलील है। हजारों घरों का सामना पानी बहा कर ले गया, बड़े बड़े दरख्त उखड़ गए, मजबूत इमारतें जमीन बोश हो गई, लेकिन कुरान करीम के एक सफ़े को भी गज ना पहुंची। गोया कुदरत पुकार कर इंसानियत को याद दिला रही थी कि यह आम किताब नहीं, यह अल्लाह का कलाम है। यह क़यामत तक के लिए हिदायत और रोशनी का मीनार है। दुनिया की कोई ताकत इसे मिटा नहीं सकती, ना पानी से डुबो सकता है और ना ही आग जल सकती है। बल्कि दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हुई जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। इस वीडियो में एक कश्मीरी आलम दीन हाथों में कुरान उठाए सैलाब के धारते हुए रेले के सामने खड़ा है। मंजर कुछ यूं है कि पानी शोर मचाता हुआ बस्ती की तरफ बढ़ रहा था और लोग खौफ सहारा में अपनी जानें बचाने की फिक्र में थे। ऐसे में यह आलम दीन सैलाब की राह में खड़े हो गए, दोनों हाथों में कुरान बुलंद किए
اور تلاوت دعا میں مشغول ہو گئے۔ یعنی صحابین بتاتے ہیں کہ جیسے ہی قرآن مجید کی تلاوت کی آواز فضاؤں میں گونجی، سیلاب کی رفتار میں تبدیلی آنے لگی۔ پانی رفتہ رفتہ اپنی سمت بدل کر بستی سے ہٹ گیا اور لوگ دمبا خود یہ منظر دیکھتے رہ گئے کہ قرآن کے سامنے پانی نے اپنا راستہ چھوڑ دیا۔ ہزاروں انسانوں کی جانیں بچ گئی اور دیکھنے والے اس لمحے کو ایک زندہ معجزہ قرار دینے لگے۔ اور یہ پہلا موقع نہیں کہ پانی نے اللہ کے کلام کے آگے سر جھکایا ہو۔ تاریخ کے آراوا گواہ ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی دریا نیل ہر سال ایک انسان کو نگل لیا کرتا تھا اور پھر بہنا شروع کرتا تھا۔ جب یہ معاملہ خلیفہ وقت کے سامنے رکھا گیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے ایک کاغذ پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر اسے دریا میں ڈالنے کا حکم دیا۔ سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ دریا جو برسوں سے انسانی جان لیتا آیا ہے قرآن مجید کے کلام کے سامنے جھک گیا۔ نہ صرف اس کی تباکن عادت ختم ہو گئی بلکہ اس کا بہاؤ ہمیشہ کے لیے معمول پر آ گیا۔ آج تک دریا نیل بہہ رہا ہے اور یہی قرآن کریم کا زندہ معجزہ ہے کہ جو دریا پہلے بہتا نہیں تھا وہ اللہ کے نام سے جاری رہا اور قیامت تک ساری ہو رہے گا۔ دوستو، دنیا میں قرآن کریم اللہ کی امانت ہے اور اللہ نے خود اس کی حفاظت اپنے ذمے لے رکھی ہے۔ آج کا انسان اگر عبرت کی نگاہ سے دیکھے تو اسے یقین ہو جائے کہ جس کتاب کی حفاظت اللہ نے خود فرمائی ہے اس کی تعلیمات پر عمل کرنے میں ہی دنیا اور آخرت کی نجات ہے۔ مگر افسوس کہ انسان اس حقیقت کو بھول کر اپنی تدبیروں پر زیادہ بھروسہ کرتا ہے۔ اسی کا ایک ثبوت آج پاکستان کی فضا میں سننے کو ملتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں اگر ڈیمپ ہوتے تو شاید اتنی تباہی نہ ہوتی۔ بے شک ڈیمپ اپنی جگہ ایک ضرورت اور فائدہ رکھتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے اگر صرف ڈیم ہی آفت کو روکنے کی طاقت رکھتے تو پھر بھارت کیوں ڈوبا؟ وہ تو بڑے ڈیمپ موجود ہیں مگر حالیہ بارشوں اور قدرتی طوفانوں نے وہاں بھی بستیاں اجاڑ ڈالی، زمینیں ڈوبی اور ہزاروں زندگیاں متاثر کر ڈالی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب اللہ کا فیصلہ آتا ہے تو نہ کوئی باندھ روک سکتا ہے، نہ کوئی دیوار، نہ کوئی ٹیکنالوجی۔ قرآن مجید میں خود ارشاد ہے کہ جب زمین پر گناہ بڑھ جاتے ہیں تو اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے اور پھر مہلت بھی نہیں ملتی۔ انسان اپنی تدابیر تو کر سکتا ہے مگر اللہ کی تقدیر کے آگے سب کچھ بے بس ہے۔ لہٰذا اصل نجات کسی بڑے ڈیم یا طاقتور بند میں نہیں بلکہ صرف اور صرف قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے میں ہے۔ جب ہم اجتماعی طور پر قرآن کو اپنی زندگیوں میں نازل کریں گے تبھی اللہ کی رحمتیں نازل ہوگی اور زمینوں آسمانوں کے فیصلے ہمارے حق میں بدل جائیں گے۔ اور آج کے مناظر ہمیں سبق دے رہے ہیں کہ دنیا کی ہر چیز عارضی ہے، گھر، دولت، ٹیکنالوجی، سب کچھ ایک دن فنا ہو سکتی ہے مگر ہدایت ایک دامیر سرمایہ ہے۔ حیرت انگیز موضوعات دل کو جھنجھوڑ دیتے ہیں مگر اصل امتحان یہ ہے کہ ہم انسانوں سے اور ان ساری نشانیوں سے سبق لے کر اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائے، اپنے اندر عاجزی، ایک دوسرے کے لیے ہمدردی اور قرآن کی تعلیمات پر عمل، آفات میں ہاتھ بڑھانا، ٹوٹے ہوئے گھروں کی مدد کرنا اور اپنے معاشرے کو سنبھالنا ہماری ذمہ داری ہے۔ یہی حقیقت ایمان کا اصلی اظہار ہے۔ چاہے حالات کتنے کٹھن ہوں ہم دعا کرتے ہیں اور دعا کے ساتھ کوشش بھی کریں، تیاری بھی کریں، مدد بھی کریں اور سب سے بڑھ کر دلوں کو سنواریں تاکہ اللہ کی رحمت ہمارے اوپر نازل ہو۔ یہی وہ پیغام ہے جو ہمیں یہ مناظر دینا چاہتا ہے کہ کتاب ہدایت صرف علامت نہیں بلکہ رہنمائی ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی دیتی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو میں کچھ بھی انفارمیشن غلط بھی ہو سکتی ہے، ہم پورے شیئر نہیں ہیں۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بھی انفارمیشن غلط لگی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ چلیے ہم ملتے ہیں آپ کو ایسی ہی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔